मसीह यस्सु के बुजुर्ग और कादर नाम में आप तमाम बहनों, भाइयों, बच्चों और बुजुर्गों की सलामती हो। मेरे अजीजों, जैसा आपके इल्म में है कि इन दिनों कराची डायसिस के इलेक्शन जो हैं वो अपने अरूज पर हैं, और आल्दो जब से प्रीवियस बिशप रिटायर हुए हैं तब से लेकर अब तक 4 कैंडिडेट सामने आए, और उन 4 कैंडिडेट में से 2 जो हैं उनका तो फिलहाल अता पता नहीं कि वो कहाँ पर हैं, लेकिन जो 2 बड़े स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट थे वो अभी तक जो हैं वो जुड़े हुए हैं, और खुदावंद ने चाहा तो खुदावंद की मर्जी हुई उन दोनों में से जिसके लिए भी खुदा का प्लान हुआ, ही विल बी गेटिंग अ सीट ऑफ द एपिस्कोपल सीट, और द बिशप की जो सीट है कराची में हासिल करेंगे। एक बड़ी दिलचस्प बात हुई, मैं आगे जाने से कबल, मेरा नाम चूंकि एरिक सरवर है, मेरे वालिद का नाम सरवर है, मेरा नाम एरिक है, तो एक साहब ने मुझे पूछा जी कि पारिस साहब आप इलेक्शन लड़ रहे हैं, बड़ा अच्छा कर रहे हैं। मैंने कहा जी वो मैं इलेक्शन नहीं लड़ सकता, मैं तालिब इल्म बाइबल मुकद्दस का, और मैं तालिब इल्म में ठीक हूँ, मेरे बस की बात नहीं है करना। वो जिन साहब का जिक्र कर रहे हैं वो हॉलैंड में होते हैं। सो बड़े लोग कंफ्यूज हो जाते हैं इस तरह की नामों से, लेकिन वो बुजुर्ग पादरी साहब जो हैं वो हॉलैंड में होते हैं। मेरे हम नाम, उनका नाम सरवर एरिक है और मेरा नाम एरिक सरवर है। ही इज द मोस्ट सीनियर pastor in the European diaspora, जबकि मैं यहाँ पर यूएस कैलिफोर्निया में फुलर थियोलॉजिकल सेमिनरी में अपनी पीएचडी फाइनल कर रहा हूँ। सो दिस द बिग डिफरेंस। सो हम दोनों को मिक्स मत कीजिएगा नाम की वजह से। एनीवे, सो आज की जो कॉन्वर्सेशन है वो इस लिहाज से बड़ी अहम है कि जब हम बाइबल मुकद्दस का मुताला करते हैं मेरे जीजों, तो हमें रसूलों के अमाल से लेकर और फिर अपोस्टोलिक जो लेटर्स हैं जिसमें खासतौर पर थिमोथियस का और तीतस का जिक्र है, हमें चर्च की एक ऑर्गेनाइजेशन, इंस्टीट्यूशनलाइजेशन मिलती है। लेकिन जब हम रसूलों के अमाल में जाते हैं तो हम देखते हैं कि देयर आर 4 और 5 काइंड्स ऑफ चर्च स्ट्रक्चर्स जो हमें नजर आते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं रसूलों के अमाल 15वें बाब में जो कलीसिया की पहली बुजुर्गों की काउंसिल बुलाई गई। इट वाज अ काउंसिल पैटर्न और स्ट्रक्चर जिसमें उन्होंने एक मसले को डिस्कस किया, जेंटाइल और ज्यूइश प्लेटफॉर्म को, जिसमें आप 2 नाम देखेंगे कलीसिया के, प्रेस्बिटर जिसका तर्जुमा बुजुर्ग किया गया है और डीकन्स। लेकिन जब हम पौलुस रसूल के खतूत में आते हैं, खासतौर पर अपोस्टोलिक जो लेटर हैं, जो पास्टरल लेटर हैं थिमोथियस और तीतस का, उसमें आपको एक और कैटेगरी का एडिशन मिलता है, और वो है जिसका नाम लिया गया है एपिस्कोप्स, या जिसको बिशप तर्जुमा किया गया है, लेकिन उसका जो ओरिजिनल वर्ड है दैट इज समथिंग डिफरेंट। लिहाजा हमारे पास 3 जो है वो कैटेगरीज आ जाती हैं, बिशप्स, प्रेस्बिटर्स एंड डीकन्स। सो ये कहानी आगे बढ़ती है चर्च की, और जब हम कलीसिया के स्ट्रक्चर को देखते हैं तो आप देखते हैं कि पौलुस रसूल जब गैर कौमों के पास पहुंचते हैं तो काउंसिल स्ट्रक्चर से चर्च पहुंचता है हाउस होल्ड, घरानों के स्ट्रक्चर के ऊपर, और घरानों के हाउस होल्ड जो हैं उनके कल्चर से जब हम आगे निकलते हैं तो फिर हमें बिशप्स जो है वो नजर आते हैं। दिलचस्प बात यह है कि जो चर्च ने जो पहला खत लिखा गैर कौमों को जो कि मसीही हुए, और उनमें जो रसूलों के माल में खत का तो जिक्र है लेकिन खत के कंटेंट का जिक्र नहीं है। चर्च हिस्टोरियंस ने उस खत को, डिडाखे जो किताब मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूं, डिडाखे जो रसूलों की अपोस्टोलिक तहरीर थी, उसमें जो 16 के 17 चैप्टर थे, उनमें जो चैप्टर नंबर 15 था वो बिशप एंड डीकन्स के जो उनकी मिनिस्ट्री थी उसको एक्सपोज करता है, और ये पहली सेंचुरी यानी सन 70 के करीब लिखा गया है। अंदाजा करें तो दैट्स द अर्लीस्ट डॉक्यूमेंट, यानी ये उस वक्त लिखा गया है जब अभी अनाजील भी तहरीर में नहीं आई थी। तो ये जो लेटर है 15वां बाब इसका, जो ये बिशप्स के बारे में क्या कहता है, लेट्स रीड दिस वर्ड्स एंड देन आई विल गो फर्दर टू इंट्रोड्यूस आवर गेस्ट। लिखे जी, appoint therefore yourself bishops and deacons worthy of the Lord, men meek and not lovers of money, and truthful and proved, for they also render to you the service of prophets and teachers. That's an interesting aspect कि बिशप की जो बेसिक और बुनियादी जिम्मेदारी है वो ये है कि वो कलीसिया की तालीम और कलीसिया की जो तरबियत है, कलीसिया की जो इलाहियाती हेल्थ है, वो उस पे फोकस करे और उसके लिए काम करे। यही वजह है कि चर्च ऑफ इंग्लैंड जब बना 15वीं सदी के अंदर, जब रेफॉर्मेशन इंग्लैंड में पहुंची हेनरी द 8th के दौर में इनिशियली, तो जो पहले बिशप ऑफ कैंटरबरी थे जो बने थॉमस क्रैमर, आज भी जो चर्च ऑफ इंग्लैंड की जो बुक ऑफ कॉमन प्रेयर है वो उस दौर की उनके हाथों की लिखी हुई जो पूरी दुनिया में आज तक 500 सालों के बाद भी इस काबिल इस्तेमाल में है। इसके बाद हम आगे देखते हैं बिशप ऑफ कैंटरबरी से हैं, जिनमें एंटी राइट अभी बिशप ऑफ डरहम, ही इज अ वेरी वेल नोन स्कॉलर एंड थियोलॉजियन, न्यू टेस्टामेंट के हैं। हमारे पाकिस्तान से एक और बिशप जो इंग्लैंड में है उनका नाम है बिशप माइकल नजीर अली, ही इज अ वेरी वेल नोन राइटर एंड थियोलॉजियन एंड मिसियोलॉजिस्ट। इसी के साथ साथ
اور بھی بڑے بشپ جو پریویس بشپ تھے کینٹربری کے رابن ولیمز, ہی واز آلسو اسکالر. سو چرچ آف انگلینڈ نے خاص طور پر بڑے اکیڈیمک اور بڑے جید عالم بشپ پیدا کیے ہیں جو کہ چرچ کی یہی اسی چیز کو اور چرچ کی ہسٹری کو اور لیگسی کو لے کر چلتے ہیں. پاکستان میں جب چرچ پہنچا میرے عزیزو, ویسٹرن 1857 کی جنگ آزادی کے بعد جب برٹش رول قائم ہو گیا تو برٹش آرمی اور برٹش رول کے ساتھ جو چرچ آف انگلینڈ تھا وہ بھی انڈو پاک کے کلچر میں پہنچا, اور یوں جہاں جہاں ان کی فوجیں, جہاں جہاں ان کا عملہ تھا, وہاں وہاں انہوں نے کیتھیڈرلز, چرچز اور بلڈنگز, ادارے قائم کیے. اسی طرح چرچ آف پاکستان جو ہے وہ پاکستان میں پہنچا, اور 1960 میں جب فلائٹ ہوئی, مشنری فلائٹ ہوئی اور مشنری سے پاکستان سے چلے گئے, تو جو انتظام تھا چرچ کا, لوکل چرچ کا, وہ لوکل لیڈرشپ کے ہاتھ میں آیا, اور یوں آج ہمارے درمیان اسی لیگسی کو لے کر چلتے ہوئے جناب ریورنڈ فریڈرک جان صاحب موجود ہیں. ہی از اکیڈیمشین, ہی از اے تھیولوجین, اور وہ اپنے بارے میں خود بتائیں گے کہ وہ کس طریقے کے ساتھ اپنی خدمت کو, اگر آج وہ اپنا تعارف پیش کرائیں تو وہ کیا پیش کریں گے اور کیسے اپنی کال کا احاطہ کریں گے. پادری صاحب موسٹ ویلکم, خداوند آپ کو برکت دے آپ کے وقت کے لیے. سب سے پہلے تو ہمارے دیکھنے والوں کو, سننے والوں کو یہ بتائیے گا, پادری فریڈرک جان کی خدمت اور خدمت کی جو کالنگ ہے, آپ کا فیملی بیک گراؤنڈ جو ہے, کیسے خدا نے آپ کو خدمت کے لیے بلایا, اور وہ کون سے فیکٹرز تھے جنہوں نے آپ کو تیار کیا کہ آپ اپنی زندگی کو خداوند کی خدمت کے لیے وقف کر سکیں. جی. It's a long story. Reverend Eric, it's not possible to tell all the full story in few minutes. But جو ہمارے ہائی لائٹس ہیں اس کی, صرف میں ان کا ذکر کرنا چاہوں گا, کیونکہ اگر جتنا بڑا کویشچن آپ نے کیا ہے اس کا پراپرلی آنسر کیا جائے تو میں بھی will have to write a book on that. بٹ مجھے لگتا ہے کہ جو بہت ٹرننگ پوائنٹ تھا میری زندگی میں towards the Lord as his servant, and I felt my calling from the Lord. یہ اس وقت ہوا جب I was I passed my intermediate. اور at that time I was in Murray College, Sialkot. اس وقت میرے جو دوست تھے میرے ساتھ پڑھتے تھے, ان میں سے بہت سارے لوگ آرمی کمیشن میں چلے گئے, اور انہوں نے مجھے بھی بہت اصرار کیا. لیکن جب میں نے گھر پہ بات کی اپنی والدہ محترمہ سے, اپنے والد صاحب سے, میرے والد صاحب خود بھی لاہور ڈائسس کے پریسٹ رہے ہیں, خادم رہے ہیں, اور انہوں نے ایک لمبا عرصہ خدمت کی بڑی وفاداری کے ساتھ. اور جب میں نے ان سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ بیٹا ہم نے تو آپ کو شروع سے مخصوص کیا ہوا ہے, اور جب آپ کو مخصوص کیا گیا تھا تو دیٹ واز اے ویری کرٹیکل سچویشن. اور ان کا بتانا تھا اور ہے کہ جب خداوند کے حضور میں دیا گیا آپ کو تو یو آر اباؤٹ ٹو ڈائی, کیونکہ سنیک آپ کو کاٹ گیا تھا. اور آج کل تو شاید سنیک کا کوئی علاج ملاج کچھ 100 طریقے ہوں گے, لیکن اس وقت دعا اور خدا کے آسرے کے سوا کچھ نہیں تھا. تو چونکہ میرے والدین خدمت میں تھے تو آئی واز آن کرالنگ پوزیشن میں بھی 8-10 مہینے کا ہوں گا میں. تو مجھے نہیں پتا انہوں نے کیا پرومس کیا, کیسے ہوا, لیکن انہوں نے جو کچھ مجھے بتایا آئی بلیو دیٹ. انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو چرچ میں لے گئے, آلٹر پہ رکھ دیا, آپ کی کنڈیشن بہت خراب تھی. تو ہم نے خدا ان سے کہا کہ ہمارے ہاتھ سے تو یہ نکل چکا ہے, لیکن تو اگر اپنے لیے بچانا چاہتا ہے تو اس کو بچا لے. اور ہم نے اس کے بعد آپ کی کوئی ٹریٹمنٹ نہیں کروائی, اور خدا کا کرنا یہ ہوا کہ گریجولی آپ کی صحت جو ہے وہ بہتر ہونا شروع ہو گئی. جب انٹرمیڈیٹ میں پہنچا میں تو وہاں پر یہ بات کمیشن کے طور پر آئی سامنے. آرمی کمیشن آپ کو پتہ بڑی اٹریکٹیو جاب ہے اور بہت اٹریکٹیو پوزیشن ہے. دوستوں نے اصرار بھی کیا, میرے ماموں تھے آرمی میں صوبیدار میجر, انہوں نے بہت اصرار کیا. تو میں نے جب ماما کی بات سنی تو مجھے یہ میرے اندر یہ فیلنگ بڑی شدت سے پیدا ہو گئی کہ فریڈرک یو آر سیوڈ فار دا منسٹری, یو آر ناٹ سیوڈ فار دا کمیشن. اور میرے دل میں یہ بہت خوف تھا, اور کوئی چیز کوئی شخصیت ایسی تھی جو مجھے اس بات پر کنونس کر رہی تھی کہ نہیں, دس از ناٹ یور وے ٹو گو ٹو کمیشن. اور فائنلی بہت اسرار اور بہت دوستوں کی ضد کے بعد میں نے کہا کہ نو,
اگر میں سلیکٹ ہو بھی جاؤں اور کاکول ٹریننگ پہ چلا جاؤں اور کسی پہاڑ سے گر کے مر جاؤں تو اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ 2 گناہ ہو جائیں گے. ایک تو میں اپنے ماں باپ کے وعدے سے منحرف ہوا، اور دوسرا اس کالنگ سے جو میرے والدین کے تھرو مجھے ملی ہے. جب تک میں یہ فیل کرتا تھا کہ جب تک انہوں نے یہ بات میرے ساتھ شیئر نہیں کی، یہ ان کی کمٹمنٹ تھی خدا کے ساتھ. جب انہوں نے یہ کمٹمنٹ میرے ساتھ شیئر کر دی تو سنس آئی واز اڈلٹ، بالغ تھا، تو میں نے سوچا کہ نو آئی ایم باؤنڈ ٹو دس پرومس. So then I took that promise as my own promise to God. تو میں نے کمیشن کو چھوڑ دیا، اور سفارشیں بھی تھیں، بہت ساری چیزیں تھیں جو ہو بھی سکتا تھا، لیکن there was a conviction, there was a motivation inside کہ no, I will have. اگر میں زندہ رہنا چاہتا ہوں تو مجھے یہی کرنا ہے، کیونکہ مجھے بچایا ہی اس لیے گیا تھا اس وقت. اور by the course of time خداوند نے ان سالوں کے بیچ میں ایسی اپرچونٹیز مہیا کی. والدین میرے جو تھے، میرے فادر ولیج ایریا میں خدمت کرتے رہے، بہت زیادہ ریسورسفل نہیں تھے، لیکن تو بھی خداوند نے مجھے مرے کالج سیالکوم نے جب داخلہ دلوایا ایجوکیشن کے لیے، تو ہمارے گاؤں کے چودھری صاحبان جو تھے، بڑے ذمہ دار جو تھے، وہ کہا کرتے تھے بھائی پادری صاحب کے پاس بہت پیسے ہیں ہمارے کالج میں، بٹ دیر واز نو منی، بٹ اٹ واز آل دا ارینجمنٹ آف گاڈ. ان شارٹ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خدا نے میرے والدین کے پرومس کو اس طرح سے ٹیک اپ کیا کہ مجھے اس طرح سے اس نے گروم کیا، اس طرح سے تیار کیا، میرا فیتھ بنا. اور دین آئی ٹک دیٹ کالنگ تھرو مائی پیرنٹس اینڈ آئی اون دیٹ. اور ابھی تک میرا یہی فیتھ ہے، یہی عقیدہ ہے کہ آئی ایم سیوڈ فار دا گاسپل پروپیگیشن. ادروائز اور کوئی مقصد نہیں زندگی میں. باقی جو فیملی لائف ہے، فرینڈس کی لائف ہے، کمیونٹی لائف ہے، دیٹ از along with you when you are living on the planet earth. لیکن مین فوکس جو ہے وہ ڈی فوکس نہیں ہونا چاہیے. سو آئی ایم ویری کلیئر کہ آئی ایم سیوڈ فار دا پروپیگیشن آف دا گاسپل ٹو وٹنس دا ورک جیسس کرائسٹ ڈیڈ فار دا ورلڈ. سو دس از مائی ویری کلیئر کنوکشن اینڈ دس از مائی فیتھ اینڈ دس از مائی کالنگ اسٹوری. اور اس کے بعد دین آئی ڈیڈ مائی BA فرام مرے کالج سیالکوٹ. اور خدا کا کرنا یہ ہوا کہ ایک دن بھی میری زندگی کا ضائع نہیں ہوا. جب میں BA کر رہا تھا مرے کالج سیالکوٹ سے، تو ان دا مین ٹائم میں نے بشپ ملک کو سیمنری کے لیے اپلیکیشن دی ہوئی تھی. اور ایسا ہوا کہ ادھر سے میرا رزلٹ آیا اور ساتھ ہی میرا سیمنری ٹریننگ گجرنا والے میں. آئی ڈیڈ مائی MD فرام گجرنال تھیولوجیکل سیمنری. اور وہاں سے پھر میرا جو منسٹری جرنی ہے that was started in Lahore, Awami Colony. That was slum area. That was a big challenge for me to be there to serve because church nahi tha. I was supposed to plant a church over there. نئی آبادی تھی ساری، دیہاتوں وغیرہ سے لوگ آ کے لاہور شہر کے آؤٹ اسکرٹس میں بیٹھے ہوئے تھے. تو I was appointed there to plant a church over there. So I planted that church very early in my ministry time. So when I was transferred from Awami Colony Lahore, that is behind the General Hospital Lahore, اس وقت اب تو وہ آبادی بہت اندر آ گئی ہے، لیکن میں یہ بات 32 سال پہلے کر رہا ہوں 32 years back. اور وہاں پر میں نے چرچ پلانٹ کیا اور 2-2.5 سال میں وہاں رہا. دین آئی واز ٹرانسفر ٹو سینٹ اینڈروز چرچ ایمپریس روڈ، جو ریلوے ہیڈ کوارٹر کے بغل میں ہے. تو وہاں پر جو میرا ٹائم تھا عوامی کالونی میں فارغ صاحب، دیٹ واز although it was very hard time, but it was my wilderness that where I experienced the love of God, how God cares his ministers. کیونکہ it was not that easy to live there. کالج ہاسٹل، پھر سیمنری، دن ایک دم سے ایک ایسی جگہ پر کہ جو بہت مشکل وقت تھا. But I took at one time I was so fed up. I am speaking very frankly کہ میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ مجھے ریزائن کر دینا چاہیے. شاید میری قابلیت کا I stood first in my seminary result. You know, Bishop Malik was there. I took three awards on my graduation. تو یہ دل میں تھا کچھ، وہ ہوتی ہے ایک چیز ہر اسٹوڈنٹ میں. تو میں نے سوچا کہ یار مجھے ہی بشیر صاحب نے کتنے رہا دیتا ہے.
this is not my place. मैंने एक दिन ऐसा फैसला कर लिया कि मैं सुबह जाऊंगा और रिजाइन कर दूंगा, क्योंकि मेरा जो सीनियर था वो मेरे साथ कोऑपरेट नहीं कर रहा था। बेशक साहब मेरी बात नहीं सुन रहे थे, मेरी प्रॉब्लम्स नहीं सुन रहे थे। वो कहते थे कम थ्रू योर इंचार्ज, डोंट कम फॉरवर्ड स्ट्रेट फॉरवर्ड। तो दीज थिंग्स वर डिस्टर्बिंग मी, बट दैट वाज अ पार्ट ऑफ सिस्टम, यू नो। तो मैंने डिसाइड कर लिया। यकीन जानिए उसी रात खुदावंद ने मुझे एक टेक्स्ट दी, और वो टेक्स्ट ये थी कि जब बनी इसराइल मिस्र में से निकले तो बियाबान में आ गए, और अगर बियाबानी एक्सपीरियंस वो ना लेते तो मुल्क मौदा में कभी ना पहुंचते। श्योर, बिल्कुल। तो मैंने वो थॉट, दैट वाज माय फर्स्ट थॉट आई रोट इन माय डायरी, एंड दैट वाज गिवन बाय माय लॉर्ड। उसमें मैंने लिखा अपनी डायरी में उस रात जब मुझे खुदा ने थॉट दिया, और दिस थॉट वाज गिवन टू बाय गॉड थ्रू टू मी, कि नोबडी कैन एंटर इनटू द प्रॉमिस्ड लैंड without going through the wilderness. So I took that time as my wilderness to enter into the promised land. उसके बाद कोई ग्रम्बलिंग नहीं थी, कोई कंप्लेनिंग नहीं थी, कुछ नहीं था. I spent all my time joyfully and faithfully. And right after that, I was transferred to St. Andrew's Church. और आपने देखा हुआ है वो चर्च, that was not less than promised land. और लोग हैरान थे कि एक कच्ची आबादी से बंदे को, इतने जुरे बंदे को उठा के कहाँ डाल दिया. So there I was privileged to serve with presently Bishop Azad Marshall. At that time he was priest, and we both were ordained at the same day and same time, Bishop Azad Marshall and myself and Shahid Maraj in 1988. So it was a very good time. We spent time in retreat. So after I served there in St. Andrews for about 3 years, then I was transferred to Rawalpindi St. Mary's Church, Westridge. And I served there for 6 years as vicar. और वहाँ पर भी खुदावंद ने बड़ा एक्सपीरियंस दिया. हर खिदमत से पहले एक बड़ी जंप से पहले खुदावंद ने मुझे फिर एक विल्डरनेस दिया. जब मैं ट्रांसफर हुआ रावलपिंडी, तो वो चर्च जो था वो 20 इयर्स से लिटिगेशन में था. बिशप मलक की क़यादत में वो चर्च हमें वापस मिला लाहौर डायसिस को. कोई पादरी वहां जाने के लिए तैयार नहीं था. कलीसिया जो उसकी थी वो सारी 20 सालों के बीच में फेड अप होकर इधर उधर दूसरे चर्चेस की मेंबर बन गई हुई थी. So I had only 2 members in that church. So again, it was a challenge for me. So मैंने सोचा कि that's wonderful. If there is a wonderful wilderness, there is a promised land as well. So I lived there and served there for 6 years and served very hard. कोई हालत नहीं थी उस चर्च की, बहुत उजड़ा हुआ चर्च था, इर्द गिर्द जंगल था. जोगो के चर्च बहुत बड़ा था, उसके इर्द गिर्द 16 कनाल जगह थी, बहुत बड़ा चर्च था वो. लेकिन बिकॉज ऑफ लिटिगेशन लोग फेड अप हो गए, जी ये तो झगड़े नहीं मुकते आगे, तो लोगों ने दूसरे चर्चेस की. सो आई सर्व देयर, आई रिस्टोर्ड दैट चर्च. जब मैं वहां से ट्रांसफर तो नहीं, आई वाज सेकंडेड टू सेंट थॉमस इन 2001. तो वहां से जब मैं निकला हूं तो उस वक्त व्हेन आई जॉइंड दैट चर्च देयर वर ओनली 2 families with a very severe opposition around. क्योंकि जो लोग जिनके कब्जे से लिया था वो लोग इर्द गिर्द बैठे हुए थे, and there was a lot of danger. But I put myself there and rely on God. He will take care of me and he will help me to restore this church. First I planted that church, then I restored a church. उस restoration के बाद खुदावंद ने jump दिया. In the meantime, I was serving as Dean of Studies at Lahore Bible College that was located in Rawalpindi. That was entirely a project of Lahore Diocese. So I was appointed there as Dean of Studies. I formed the whole process program of academia in that college. So and that was a great opportunity for me. And Bishop Malik gave me that opportunity and he appointed me as Dean of Studies over there. I served there as 6 years, for 6 years, along with my responsibility in church. So I was duly responsible for church and the college. So from that place, St. Thomas's Board of Governors requested to Bishop Malik, because I was serving under Bishop Malik since I was a priest in Lahore Diocese. So they requested to Bishop Malik, and Bishop Malik asked me, and I refused. I don't want to
go to Karachi. उन्होंने कहा ओके बेटा, I will not compel you, I will not force, okay, it's your will. अगले साल फिर बोर्ड की मीटिंग, उन्होंने कहा जी वो पिछले साल हमने एक डिसाइड किया था, व्हाट इज अबाउट दैट? बिशप मलिक ने कहा जी, he is not coming, he has refused. And बोर्ड ऑफ गवर्नर्स ने कहा नहीं नहीं ਬਿਸ਼ਪ ਸਾਹਿਬ, ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਪਾਦਰੀ ਹੋਏ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਕਲਾਣਾ ਚਾਹते ਹੋ ਨਾ, ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਖੁਦ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣਾ ਚਾਹते, ਤੁਹਾਡੇ ਉਹ ਦੋ ਕੰਮ ਕਰਦਾ, ਚਰਚ ਚਲਾ ਰਿਹਾ है, कॉलेज चला रहा है। तो बिशप मलिक ने कहा नहीं ऐसी बात नहीं है, मैंने उससे कहा है, और उस यंग मैन है, उसने कहा है कि आई एम वेरी कंफर्टेबल इन मिनिस्ट्री इन रावलपिंडी, आई डोंट वांट टू गो टू कराची। उन्होंने कहा जी नहीं, आप दोबारा रिक्वेस्ट करें। वापस गए, उन्होंने दोबारा मुझे बुलाया, उन्होंने फिर मुझे कहा, तो आई अगेन रिफ्यूज्ड, आई डोंट नो व्हाई। थर्ड टाइम, जब थर्ड ईयर में साल में एक ही हमारी बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की मीटिंग होती है सेंट थॉमस की, तो उसमें फिर पूछा गया, उसमें तो जितने भी बोर्ड मेंबर्स थे ऑलमोस्ट सारे बिशप्स उसमें होते हैं, प्रिंसिपल ये वो सारे सीनियर क्लर्जी। उन्होंने कहा जी नहीं बिशप साहब, ये आपकी कोई अपनी पद नियति है, आप बंदे को नहीं भेजना चाहते। फिर थर्ड टाइम जब उन्होंने मुझे कहा तो मुझे कहने लगे कि बेटा मुझे पता आप नहीं जाना चाहते, लेकिन फिर भी मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि आप ना एक रुका उनको लिख दें, और विद माई रेफरेंस कि मैंने आपको बताया है और आप अपनी मर्जी से नहीं आना चाहते, मेरी जान तो छूट जाए। वो हर बात तो मुझे कहते हैं। खैर वो हुआ, तो मैंने रुका लिखा नहीं है। मैंने कहा नहीं, दिस इज नॉट गुड। सो उसी समर वेकेशन में मेरे भाई का ऑर्डिनेशन था, जो आजकल यूके में है, पादरी एल्विन जॉन। तो लाहौर कैथीड्रल में उसका ऑर्डिनेशन था, मैं भी गया हुआ था, परवेज सुल्तान साहब भी वहाँ थे। तो वहाँ उन्होंने मुझे फिर पकड़ लिया, भाई साहब आप क्यों नहीं आना चाहते, एक पादरी होने में और प्रोफेसर पादरी होने में बड़ा फर्क होता है। खैर इस चीज ने तो मुझे इतना अट्रैक्ट नहीं किया, बट वन थिंग दैट कन्विंस्ड मी एंड फोर्स्ड मी कि फ्रेडरिक, you are not the only person in Pakistan to whom the college is calling. There are so many others, but maybe there is a will of God. Why are you not listening the word of God? Maybe God is speaking through bishop, through principal, and you are not listening. This was a thing I pricked मैं आपको सच्ची बात बताऊं, तो मैं 2 मिनट के लिए रुका, तो ये डर मेरे दिल में बैठ गया कि कहीं मैं गलती तो नहीं कर रहा। सैमुअल भी खुदावंद की आवाज नहीं पहचान रहा था। तो उसके टीचर ने उसको गाइड किया था, और मैं भी शायद नहीं पहचान पा रहा था, but then Holy Spirit moved me and motivated me, और उसने मुझे गाइड किया। और देन एट वंस मैंने परवेज सुल्तान साहब से कहा कि आप रावलपिंडी की तरफ कब आ रहे हो। मुझे अच्छी तरह याद है कि उन्होंने कहा कि 12 जुलाई को मैं वहाँ हूँगा इस्लामाबाद में। आई प्रिपेयर्ड माई होल फाइल एंड हैंडेड इट ओवर टू परवेज सुल्तान, और मैंने कहा कि नो आई विल वेट अपॉन योर अपॉइंटमेंट लेटर। तो दिस कन्विक्शन के साथ मैंने खुदावंद की कॉल को कबूल किया था सेंट थॉमस के लिए, कि खुदावंद मुझे कराची ले जा रहा है, और उसके पीछे जरूर उसका कोई मकसद है जो मैं इस वक्त नहीं जान रहा। फिर जब ये मैंने कमिटमेंट कर ली, फिर मेरे डॉक्टर्स ने मुझे मना किया, मेरे रिश्तेदार, मेरे बहन भाई, सब कुछ, कोई नहीं मान रहा था कि आप कराची जाओ, क्योंकि मेरी फैमिली टाइज इस तरह की थी कि सारी फैमिली मेरे साथ बंधी हुई थी। डॉक्टर मेरा रिकमेंड नहीं कर रहा था, क्योंकि मुझे रावलपिंडी में साइनस प्रॉब्लम बहुत रहता था। तो वो कहते थे नहीं, कराची में नमी बहुत है, ह्यूमिडिटी बहुत है, आपको वहाँ ज्यादा होगा, तो आपको सूट नहीं करेगा वहाँ का वेदर, यू शुड नॉट गो। पर वन थिंग वाज वेरी क्लियर इन माय माइंड, whatever the situation will be there, now I have committed to join St. Thomas. I will go and see how God cares me. And I have experienced God has cared me in these 20 years in Karachi. There was no problem of health, there was no problem of relatives and other friends. खुदा ने इस शहर में मुझे इन 20 सालों में इतने दोस्त दिए हैं कि I feel कि there is a cloud of friends around me. I am very comfortable in Karachi. मुझे गांव लगता है मेरा शहर कराची। तो I felt कि God is calling me. जब दोस्तों ने मना किया तो मुझे अब्राहम का वाकया याद आया। खुदा ने मुझे याद कराया कि लुक, जहाँ पर खुदा अब्राहम को ले जाना चाहता था, वहाँ उसका भी कोई नातेदार रिश्तेदार नहीं था, और उसने कहा मैं वो इलाका तुझे मिरास में दे दूंगा, तू जा। और मैंने उस कॉलिंग को, उस मैसेज को रिसीव करके तो जंप टू कराची।
Wonderful. Pari Sahab, बहुत shukriya. This is a fascinating journey of faith and also a providence and the purpose of God which you have served in all these more than 32 years. लेकिन आते हैं आगे आज इस बात के ऊपर कि खास तौर पर आपका एक खास तौर पर मैं जो नौजवान या लोग जो सुनेंगे और खास तौर पर वो लोग जो समझते हैं कि शायद आज अगर पादरी फ्रेडरिक जॉन बिशप की कैंडिडेसी में है तो शायद दिस इज द ओवरनाइट प्रोसेस, दिस इज नॉट एन ओवरनाइट प्रोसेस. आप सब जानते हैं कि जितने मैं भी उसी सेमिनरी से ग्रेजुएट हुआ जहां से पारी साहब हुआ, आल्दो हमारे चर्च स्ट्रक्चर डिफरेंट है, आई एम फ्रॉम प्रेस्बिटेरियन बैकग्राउंड, वो एंग्लिकन बैकग्राउंड से आए, लेकिन जितने लड़के नौजवान जिनकी कॉलिंग होती है और बड़ी नौजवानी में खुदा जब उनको बुलाता है, हमें बाज़ औक़ात नहीं पता होता कि खुदा हमें कहां पर और कैसे इस्तेमाल करेगा. दिस इज ऑल बाय फेथ. और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि उस प्रोसेस में खुदा पर भरोसा रखना कि वेयर एवर, वेदर इन द विल्डरनेस, वेदर इन द प्रॉमिस्ड लैंड और वेदर इन any kind of mountain top or a valley down, dark valley experience, God is going to be with you. So Pari Sahab, this is the motivation even सुनने वालों के लिए, बहुत सारे लोगों के लिए बिल्कुल हैरानकुन बात होगी सारे जर्नी को जानना आपके वसीले से कि कहाँ एक कॉल पर्सन खुदा ने उसको सांप के काटने से बचाया बगैर एनी मेडिकेशन. माँ बाप का फेथ, माँ बाप ने दे दिया खुदा को, खुदा ने उसको सरवाइव किया, सस्टेन रखा, अपने लिए बचा के रखा और खुदा ने उसको सेमिनरी भेजा, वहां से चर्च प्लांटर एक स्लम एरिया से फिर होते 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 और यूं 32 साल का सफर जो है, दैट इज नाउ कल्मिनेशन. मैं समझूंगा कि दिस इज द कल्मिनेशन जो है कि इस वक्त बिशप की कैंडिडेसी के लिए आप मौजूद हैं जो कि एकेडमिक बैकग्राउंड से है. पारी साहब, दिस इज द थर्ड जनरेशन ऑफ बिशप्स इन सिंस द 1970s, द चर्च, द फॉर्मेशन ऑफ द सीओपी, द यूनिटी है. उसमें आपके नॉलेज में कितने ऐसे बिशप हैं जो एकेडमिक बैकग्राउंड से बिशप बने? कोई है हमारे पास ऐसा कोई लेगेसी जिन्होंने कुछ लिखा हो, पढ़ाया हो और यहाँ पर उनकी कोई एकेडमिक या थियोलॉजिकल बैकग्राउंड हो सेमिनरी में पढ़ाने की और फिर वो कैंडिडेसी में आए हों बिशप की? है हमारे पास कोई ऐसी लेगेसी? मेरा ख्याल है कि आई रिमेंबर बिशप विलियम जी यंग who was Scottish. He was bishop of Sialkot and वो गुजरनाला थियोलॉजिकल सेमिनरी में चर्च हिस्ट्री के प्रोफेसर रहे हैं. Although first he became the bishop of Sialkot and then he was requested to come to seminary for teaching church history. But on the other hand, I know Bishop Malek, he was very academic minded. Bishop Samuel Robert Azariah, Bishop Manu Ramal Shah, and all other bishops are, there are two perspectives of being academic in my mind. One is the professional academic, to be professionally academic. And the other thing is to be academic, to promote academia. Nobody can promote academia unless he or she is academic. And I think St. Thomas's Theological College, that is owned by Church of Pakistan. And Church of Pakistan ki jo theological vision hai, that was moved and promoted by the bishops of Church of Pakistan and these two generation bishops. Because इस कॉलेज की हिस्ट्री भी ऑलमोस्ट इतनी ही है, 2 जनरेशन पर मुहित है, तो उसमें जो एकेडेमिया का बर्डन था, थियोलॉजिकल एकेडेमिया का, वो बिशप के दिल और दिमाग पे था. वो कि बहुत सारे बिशप साहिबान को सेमिनार्स में टीच करने का मे भी मौका ना मिला हो, बट दे हैव अ वेरी क्लियर विजन फॉर थियोलॉजिकल एकेडेमिया. एंड I think we should be very honest that ये जो बिशप का ऑफिस है पादरी एरिक, इसमें जो आपने डिडाखे से एक कोटेशन कोट की थी, उसमें टीचिंग का जो पहलू है वो बड़ा नुमाया है एपिस्कोपस की लाइफ में और मिनिस्ट्री में. और जब ऑर्डिनेशन कॉन्सिक्रेशन बिशप की होती है तो उसमें ये वॉस दिए जाते हैं और लिए भी जाते हैं और हर बिशप उसको अपनी कैपेसिटी में डिलीवर करने की कोशिश भी करता है. मैं नहीं कहता कि सब ने एक ही लेवल पर उसको डिलीवर किया है, पर एवरी बिशप ट्राई टू डिलीवर दैट रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ टीचिंग एंड एकेडेमिया थियोलॉजिकली. और मैं सोचता हूँ कि अगर हम प्रोफेशनली इसको देखें तो Bishop Malik was supposed to has been teaching in Lahore Bible College where I was Dean of Studies,
in Rawalpindi. No matter کہ وہ کتنا پڑھاتے تھے, کتنے دیر ٹھہرتے تھے, اور لیکن he has been, اور Bishop Manno has been teaching, and in these days he is principal at this place, St. Thomas's Theological College, and he is teaching 2-3 very key subjects at St. Thomas's Theological College. And I have mentioned Bishop William G. Young, and I am privileged. I was confirmed by his hand, Bishop William G. Young. My confirmation was done by his hand. So these 2, 3, 4 bishops are very clearly. Even Bishop Azad Marshall has been teaching, even since Lahore College of Theology. He is the founder of that, and along with that, Bishop Michael Nazir Ali, so highly academic person. If I don't forget any other so excellent teacher who was appointed as and served as a teacher, I apologize, but Bishop Michael Nazir Ali is a great name, big name. Bishop Azad Marshall, Bishop Samuel Robert Azraya, Bishop Malik, and Bishop Clean John, Bishop of Hyderabad. He has been teaching in this college before joining Hyderabad, because जब वो student था यहाँ पर, he was very brilliant student in college, and right after that he was asked to teach at St. Thomas's. So यहाँ पर वो teach करते रहे, फिर वो UK चले गए, फिर वापस आके हैदराबाद को as clergyman join किया. So he has been teaching. So there are so many bishops, even in our present day hierarchy. There are so many bishops who have been teaching in different seminaries and theological colleges. और साहब थैंक यू वेरी मच, आपने एक बड़ा अच्छा प्रीव्यू दिया है. एंग्लिकन डायसिस जो है पाकिस्तान का चर्च ऑफ पाकिस्तान यूनियन जो है उसमें जो कंट्रीब्यूशन है एकेडमिक्स का और खासतौर पर नए इदारे जैसे अभी ये लाहौर आपने बात की, लाहौर स्कूल ऑफ थियोलॉजी जो कायम हुआ है रिसेंटली, जहाँ पर पादरी परवेज सुल्तान साहब अभी मूव हुए हैं और उनकी जगह पर यहाँ पर बिशप मन्नो रुमाल शाह साहब आए हैं. सो दिस इज अगेन अ साइन ऑफ काइंड ऑफ reformation and sign of a more excellence in a theological education जो हम देख रहे हैं. So आते हैं आपके कैंडिडेसी और आपके इलेक्शन की तरफ इस वक्त, जो कि आज ड्यू थे जब मैं और आप गुफ्तगू कर रहे हैं, और चंद एक कोर्ट केसेस की वजह से और चंद एक प्रीवियस बिशप साहब की उनकी जो कहना चाहिए कि जो उनकी डिमांड है या उनकी जो विश है उसके बरक्स जो है चर्च सफर कर रहा है, और आज हम इस हालत को पहुंच गए हैं कि इलेक्शन जो है वो कोर्ट केसेस के जरिए हल हो रहे हैं, और ये सारा काम जो कोर्ट केस कल्चर हमारे पास आ गया है. ऑल्दो वी आर वेरी सैड. और मुझे इस पे कोटेशन मैं एक और कोट करूंगा यहाँ पर, जब एंग्लिकन चर्च इन्फेंट था और 15वीं सदी में जब किंग हेनरी द 8th के दौर में जब अभी वो फॉर्म हो रहा था इनिशियल लेवल पर, तो किंग हेनरी ने जब काउंसिल बुलाई अपने चर्च ऑफ इंग्लैंड की, उस वक्त तक अभी तक पोप के अंडर ही था और वो अभी तक फुली रिफॉर्म नहीं हुए थे. तो उन्होंने एक तरफ सारे बिशप्स को बिठाया इंग्लैंड के, जो कि उस वक्त सारे रोमन कैथोलिक था, और उसके बाद एक तरफ उन्होंने सारी लेटी बिठाई, और लेटी वो थी सारी जो कि गवर्नमेंट चलाती थी. तो उन्होंने क्या कहा, और उनके आपस के जो प्रॉब्लम थे उनको हल करने के लिए उन्होंने क्या कोट किया. आई एम कोटिंग नाउ. ही सेड, पीपल लुक फॉर द लाइट and you bring darkness, and as for the laity are not free of malice. King Henry the 8th. ये जो इस कोटेशन के बैकग्राउंड में और इस पस मंजर में इस वक्त जो चर्च के खासतौर पर इलेक्शन के ऊपर जो सवालात हैं, और जो लोगों ने खासतौर पर जिस किसी से बात करें, एवरीबडी इज in a kind of uncertainty के पता नहीं क्या होगा, और ये हो गया है जो. और चूंकि मेरे ख्याल में, मेरी अपनी दानिश में, आपको खुदा ने इस मौके पर खड़ा किया है, प्रिपेयर किया है 32 सालों में टू रीच दैट लेवल. तो आप इन चैलेंजेस को इस सारी कैंपेन में कैसे देखते हैं, और इसके साथ चर्च का जो रोल है, चर्च की जो फाइट है, जो काउंटर रिस्पॉन्सेस हैं चर्च के, वो क्या है, कैसे आप ऐसी चीजों को डील कर रहे हैं राइट इन द मिडस्ट ऑफ अनसर्टेनिटी एंड द कोर्ट केस कल्चर? पादरी साहब, बात ये है कि जो प्रॉब्लम्स होते हैं वो कॉन्टेक्स्ट में होते हैं, आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कुछ नहीं होता, और जो भी प्रॉब्लम्स होते हैं वो टेंजिबल होते हैं, उनकी ग्राउंड रियलिटीज होती हैं, और हर प्रॉब्लम का हल उसकी ग्राउंड पर ही होता है. और ग्राउंड पर रहते हुए
ہی دیکھا جا سکتا ہے کہ ان پرابلمس کا سولوشن کہاں ہے. اور رہی بات چرچ کیسے رسپونڈ کرے گا، اس کو بھی کلیئر کرنا بڑا ضروری ہے کہ the people who are making problem, they are also known as church. And the people who are trying to solve that problem, they are also known as church. But who will decide who is right and who is wrong? ٹھیک ہے، یہ تو ہمارا ایک بڑا المیہ ہے کہ ہم نے اپنے ریلیجس معاملات کو نان ریلیجس اینٹی کے حوالے کر دیا ہے کہ وہ ہمارے فیتھ میٹرز اور فیتھ ایکٹیویٹیز کا ڈیسائیڈ کرے، جس کے لیے پولس رسول نے بڑا اسٹریٹ فارورڈلی منع فرمایا تھا. یو ریمبر دیٹ. بٹ اگین جو بھی ہمارے پریزنٹ کانٹیکس اور سینیریوز ہیں اس میں مختلف سوچ کے لوگ رہتے ہیں. اور جو میلائس کی آپ نے بات کی کوٹیشن میں، ہنری کی کوٹیشن میں، وہ اس وقت کی سچویشن تھی، اور آج جو کوٹیشن آپ نے کوٹ کی ہے وہ بالکل شاید آج کے کانٹیکسٹ میں بھی اتنی فٹ ہے جتنی اس وقت تھی. ٹھیک ہے، اس وقت کے لوگوں نے سولوشن اپنے طریقے سے کیا. ہنری کا زمانہ جو تھا دیٹ واز کرسچن امپائر آلموسٹ، بٹ ناؤ وی آر لیونگ ان اسلامک کنٹری where their church has not a very vital role in government matters and court matters. So ان کا کانٹیکسٹ اور ہمارا کانٹیکسٹ بہت ڈفرینٹ ہے. ہم اس وقت جو ایز چرچ اینڈ بینگ کینڈیڈیٹ آئی فیل کہ اعلیٰ حکومتوں کے تابع رہنے کا جو ہمیں ہدایت ہے، وہ چاہے کوئی بھی ہو، چاہے وہ پیگن ہوں، چاہے وہ اسلامک ہوں، چاہے وہ کرسچن ہوں، اعلیٰ حکومتوں کے تابع رہنے کی بات ہے. چونکہ ہم نے اپنا معاملہ کسی اور جگہ پر پٹ اپ کر دیا ہے جو کہ اتھارٹی پہ ہیں، جو کہ رولنگ پہ ہیں، پھر ہمیں اگر اس کو وائلیٹ کرتے ہیں تو دیٹ ول بی کنسیڈرڈ ایز کنٹیمپٹ آف کورٹ اینڈ دیٹ از ناٹ اے وائز ڈیسیژن. ٹھیک ہے، اگر تو یہ معاملہ کورٹ میں نہیں ہے اور چرچ کے لیڈرز آپس میں بیٹھ کر افہام و تفہیم سے اس کا فیصلہ کر لیتے تو یہ آئیڈیل تھا. اٹ واز ویری مچ ببلیکل. لیکن چونکہ ہمیں آپس کے ایک دوسرے کے اوپر ٹرسٹ نہیں ہے، کانفیڈنس نہیں ہے، وہ اس لیے نہیں ہے کہ ہمیں ایک دوسرے کے انٹرسٹ پر شک ہے، کسی کے اپنے ڈیزائرز ہیں، اپنی خواہشات ہیں، اس کو لے کر پھر ہم ایک تھرڈ پارٹی کے پاس چلے جاتے ہیں جو کہ نان چرچ پارٹی ہے. اب چرچ میٹرز کو نان چرچ پارٹی جب ڈیسائیڈ کرے گی جو کہ فلی اتھارٹیٹیو ہے، تو پھر چرچ اس کے بارے میں کیا کرے گا؟ اب چرچ از ویٹنگ فار دا ڈیسیژن آف دا کورٹ. اگر چرچ اس کو بائی پاس کرتا ہے یا اوور رول کرتا ہے تو یو نو دا لا آف دا لینڈ دیٹ ول بی کنسیڈرڈ ایز کنٹیمپٹ، اور اس سے معاملات اور خراب ہو سکتے ہیں. اس کے ڈیلے میں زیادہ اس میں اضافہ ہو سکتا ہے. لیکن اس لیے جو وائس لوگ ہیں وہ یہی سوچ رہے ہیں کہ چونکہ ہم نے اپنے معاملات ایک ایسی جگہ پر دے دیے ہیں جہاں سے فیصلے کی ہمیں اب انتظار کرنا ضروری ہے. تو 9 بدھ کے روز ڈیٹ ہے، اور خداوند سے بہت دنیا، بہت ایماندار کلیسیا دل و جان سے دعا کر رہی ہے کہ خداوند بدھ کے روز ہی کوئی ہمیں ڈیسیشن ادھر سے دے دے اور اکارڈنگلی پھر ہم وے فارورڈ کریں اور یہ پروسیس مکمل ہو. کیونکہ اٹ از ناٹ گڈ فار اے ڈائسس ٹو بی وداؤٹ ڈائسس، وداؤٹ اے بشپ. بیکاز جب ہیڈ وہ کہ ہمارے کمسٹری بشپ صاحب بڑا وائزلی اپنے ذمہ داری کو انجام دے رہے ہیں، بٹ اگین یو نو the Church of Pakistan Constitution defines some limitations of commissary bishop and diocesan bishop. So if the diocese is running without the diocesan bishop, there will be some lacks and weaknesses. So کلیسیا بھرپور طریقے سے اس دعا میں ہے کہ خداوند اس معاملے کو ادھر سے جلدی کسی لحاظ پر لائے تاکہ کلیسیا قدم بڑھائے اور جو چرچ آف پاکستان لیڈرشپ ہے وہ اس کو اکارڈنگلی آگے لے کر چلے. سو آنریبل کورٹس کے فیصلوں کا احترام کرنا یہاں پر ہر پاکستانی کا فرض ہے اور ذمہ داری بھی ہے. تو اس لیے جب ہم اپنے معاملات کسی اور کے ہاتھ میں دے دیتے ہیں تو پھر آپ اپنے فیصلوں کے لیے کسی اور کے رحم و کرم پر چلے جاتے ہیں. سو اٹ از اے کائنڈ آف میسج اینڈ چیلنج ایز ویل کہ چرچ شوڈ ڈیسائڈ اٹس پرابلمس اینڈ ڈیسیژن being within its own boundaries.
थैंक यू मैट फारिस साहब, आपने बड़ा बड़ा कहना चाहिए कंसाइज किस्म का आपने इसको कमेंट किया है, और हम उम्मीद करते हैं कि 30th को जब दोबारा कोर्ट जो है वो दोबारा रिमेन होंगे, और वी होप के जो है चर्च आज़ादी के साथ इलेक्शन कंडक्ट कर सके, और हमारी दुआएं और हम सब की पूरे पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया के अंदर, क्योंकि मैं बार बार ये कह रहा हूँ कि इस वक्त पाकिस्तानी क्रिश्चियंस की सिर्फ 2 इलेक्शन पर नजर है पूरी दुनिया में। नंबर 1 Yes. अमेरिका के प्रेसिडेंट जो नवंबर में हो रहा है, और कराची Yes. डायसिस के इलेक्शन, और ये दोनों Yes. बड़े क्रिटिकल इलेक्शन हैं। और मैं खासतौर पर कराची आइट्स हूँ, मैं आपको भी पर्सनली जानता हूँ, और डायसिस के साथ मेरा, सेंट थॉमस के साथ मेरा एक क्या कहना चाहिए अकीदतमंदाना दोस्ताना एक रिलेशनशिप है, और रहेगा खुदावंद ने चाहा तो। सो दैट्स देयर, सो दैट्स व्हाई वी आर ऑल कंसर्न्ड, वी आर ऑल प्रेइंग एज वेल एज सो। Yes. Yes. और सब आपने 2-3 चीजों की बात की, ट्रस्ट, कॉन्फिडेंस और पर्सनल इंटरेस्ट जब हमारे कॉन्फ्लिक्ट में आते हैं एक दूसरे के साथ, तो ये प्रॉब्लम क्रिएट होती हैं। आपका क्या ख्याल है कि क्या हमारी जो तरबियत है या हमारी जो प्रोडक्शन है जो निकलती है सेमिनरी से, और क्योंकि मैंने सुना है कि एक कैंडिडेट ऐसे भी हैं कि जो सेमिनरी आए वो इसलिए थे, कहते जी मैंने बिशप बनना है, तो मेरी चूंकि उनसे गुफ्तगू नहीं हुई, वरना मैं जरूर उनसे पूछता उनके विजन के बारे में भी। लेकिन ये जो आइडिया है कि जो सेमिनरी में आते हैं, what kind of pedigree they are taking and what kind of atmosphere जो है वहां पर के जो इस किस्म के कॉन्फ्लिक्ट जब एक दूसरे के साथ जब टकराते हैं, और ट्रस्ट बिल्डअप नहीं रहता अपने ही हम फेथ भाइयों पर, अपने ही खिदमत गुजार जो लोग हैं। किसी ने कहा था जी कि चर्च इज द ओनली आर्मी हु अटैक ऑन देयर वुंडेड सोल्जर्स, कि जो पहले जख्मी उसके सिपाही होते हैं वो उन्हीं पर तीरंदाजी शुरू कर देती है। तो आप चूंकि पिछले 20 साल से ज्यादा अरसा आप थियोलॉजिकल सेमिनरीज के अंदर हैं, आपका पाकिस्तान की जो थियोलॉजिकल एकेडमिया है उसके साथ उठना बैठना है, आपकी पल्स पर हाथ है। आपके ख्याल में क्या हमारी सेमिनरीज जो प्रोड्यूस करती हैं जिन्होंने फ्यूचर लीडर में जाना होता है, क्या कहीं वहां पर पेडिग्री में कमी है कि हमारे अंदर लीडरशिप जो है वो इस तरह की पैदा हो जाती है? आप इस मामले में थियोलॉजिकल सेमिनरीज के रोल को कहां पर देखते हैं कि वो लीडरशिप प्रिपेयर करने में कहां पर हमसे भूल चूक हो रही है, या कौन सी चीजें हैं जो हमें रिविजिट करनी चाहिए और रिक्लेम करने चाहिए दोबारा करिकुलम के अंदर? इसके पाजी आरिफ साहब 2-3 लेवल्स है इस आपके सवाल को एड्रेस करने के। पहला लेवल तो यह है कि जहां से एक कैंडिडेट फॉर द सेमिनरी आता है, फैमिली बैकग्राउंड है, उसके सोशल बैकग्राउंड है। देन सेकंड स्टेज जो उसकी है वो उसकी स्पॉन्सर बॉडी है जो उसको रिकमेंड करती है फॉर द सेमिनरी। एंड देन थर्ड कैटेगरी जो है वो है सेमिनरी इटसेल्फ, कि वो फिर एक स्टफ जो आता है एक सर्टेन बैकग्राउंड से उसको कैसे ट्रिम कर सकती है और कहाँ तक कर सकती है। क्योंकि आपको पता है कि सेमिनरीज जो हैं दे आर जस्ट टीचिंग इंस्टीट्यूशंस, और हमारा जो फोकस है यहाँ पर, हम सिर्फ टीचिंग पर बिलीव नहीं करते, वी बिलीव इन ट्रेनिंग, because training and teaching are two different aspects of life. Some people are very educated, but they do not know how to talk, how to live, how to behave. और फिर उसके लिए हमारे अपने कल्चर में, पाकिस्तानी कल्चर में कहते हैं खोते पे डिग्रियां लदियां। So this is a matter of teaching. When you get training alongside, then along with teaching, you learn how to live with each other, how to talk with each other, how to behave with each other, है ना, how to care each other. तो ये सारी चीजें जो हैं ये आपकी ग्रूमिंग, आपकी ट्रेनिंग का हिस्सा बनती हैं। और मैं आई वॉज वेरी हैप्पी व्हेन आई केम टू नो अबाउट द वर्ड डिसाइपल। पादरी कि मैं आपको बताऊं कि सिंस आई एम एन एकेडमिक पर्सन एंड आई ऑलवेज run after the words to search to know the depth of the words. When I see a word in Latin language, disciplina, I came to know that that doesn't mean disciple, and that doesn't mean a pupil or student. डिसिप्लिना जो लैटिन जुबान का वर्ड है जिससे हमारा अंग्रेजी जुबान का लफ्ज डिसाइपल डिराइव हुआ है, उसका मतलब है टू ट्रेन द माइंड। When you train a person in a very specific area of mind, and specific philosophy, specific area, specific style of life, और ये वो लफ्ज स्टाइल में जो लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूँ ये वो लफ्ज है जो अमाल किताब में इस्तेमाल है कि ये तो नई तरीक के लोग हैं। Their way of living is totally different from the people of this world.
जब आपका माइंड सेट चेंज होता है तो देन यू बिकम द डिसाइपल ऑफ क्राइस्ट। हम यहाँ पर टीचिंग तो करते हैं, लेकिन हम डिसिप्लिनिंग भी करते हैं, डिसाइपलिंग भी करते हैं। लेकिन यहाँ से जो स्टूडेंट निकलते हैं, मेरी एक दिन यहाँ पर हमारे एक बड़े मोहतबर चर्च लीडर है, मैं उनका नाम नहीं लेता, उन्होंने मुझे कहा कि पाजी साहब, आप ये जो पादरी साहब यहाँ से ट्रेन करके भेजते हैं, इनको क्या सिखा के भेजते हैं? ये तो यहाँ के ये करते हैं, वो करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं। तो मैंने कहा ठीक है, आपका पर्सपेक्टिव देखने का जो है वो मेरी तरफ से है। अगर आप अपना पर्सपेक्टिव अपनी रुख से देखेंगे ना, तो मुझे ये लगता है कि जहाँ पर जाके आप इनको इंस्टॉल करते हैं हमारे स्टूडेंट्स को, वहाँ का कल्चर दुरुस्त करें। यहाँ जो स्टूडेंट निकलता है, जिस कल्चर में जाकर वो फिट इन होता है, वो कल्चर में तो नहीं कहीं प्रॉब्लम, जिसको मैं आई एम सॉरी टू से चर्च कल्चर जो हमने बनाया हुआ है, जो एग्जैक्टली बिब्लिकल चर्च कल्चर नहीं है। हमारा कंटेक्चुअल जो हमारा कंटेम्परेरी चर्च कल्चर है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, जहाँ पर विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट्स पीपल आर वेरी हैबिचुअल टू डू हिपोक्रेसी। लोग सोचते हैं कि जितना आगे बढ़कर चापलूसी करेंगे, रियाकारी करेंगे, तो उतना बेहतर स्टेटस और चर्च मिल जाएगा। आपने उनको उनकी एबिलिटीज पर नजर करने की कोशिश ही नहीं की कि वो उस पर देखे कि मैंने क्या सीखा है, क्या किया है। यहाँ पर जब वो आते हैं तो वहां पर वो यही सोचते हैं कि दिस इज ओनली द मेरिट, इफ यू विल फिट इन यू विल बी सक्सीडेड। मुझे लगता है कि सेमिनरीज आर नॉट प्रॉब्लम, द पीपल जहां पर जाके प्लांट होते हैं, उस कल्चर को भी रिव्यू करने की जरूरत है कि वहां पर इस तरह के लोगों को कितना डिस्करेज किया जाता है और कितना एनकरेज किया जाता है। फिर लोग इस बात को मयार बना लेते हैं कि करो यार चापलूसी, पढ़ाई छड़ाई नहीं, छोड़ो। जाके स्टूडेंट पढ़ते भी नहीं गए। पादरियों के बारे में कलीसिया चीखती रहती है, जी पादरी साहब मैसेज अच्छा नहीं देते, पादरी साहब को डायरेक्ट भी कहते थे, लेकिन पादरी साहब के सिर पे जू नहीं रही थी। वो लोग तरक्की कर जाते हैं जो इस तरह की चीजों को अडॉप्ट कर लेते हैं। पढ़ाई लेकर छोड़ो, ये चीजें सक्सेसफुल नहीं है। बल्कि कई पारियों साहबान के मुंह से मैंने यहाँ तक भी सुना है, सॉरी टू से आई एम कैंडिडेट, आई एम गिविंग अ वेरी सेंसिटिव इंटरव्यू। यहाँ तक कि मैंने पारी साहब से सुना है कि जी पढ़ाई लिखाई से कुछ नहीं होता, यहाँ पर कुछ और लाइन्स हैं जिन पर चलने से तरक्की होती। तो उन लाइन्स को कंडेम करने की जरूरत है। और फिर जो सेमिनरी ने ट्रेनिंग दी है वो ग्रूम होगी कल्चर में, चर्च कल्चर में, और फिर लोग तरक्की करेंगे, लोग एजुकेट भी होंगे, लोग डिसिप्लिन भी होंगे, मैनेजमेंट भी बेहतर होगी, मेरिट भी सेट हो जाएगा। जी बहुत अच्छा जब पार तक साहब, हम आप जी थैंक यू वेरी मच, आपने बड़ा अच्छा इसको रिस्पॉन्ड किया है। खासतौर पर जो पादरी साहबान सुन रहे हैं या जो फ्यूचर के कैंडिडेट हैं जो सुन रहे हैं मिनिस्ट्री में आने के लिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है जी कि आपका फैमिली, आपका कल्चर, आप जिस चर्च के मेंबर हैं वहां पे कल्चर क्या है। सो इट इज ऑल इंटरट्वाइंड, एक्चुअली दिस इज सर्कुलर, कि जिस जगह से आप शुरू करते हैं आप मखसूस प्रोसेस से होकर फिर दोबारा वहां पर पहुंचते हैं। इट्स ऑल बेस्ड on your personal background, on your ecclesial background and on your Christian character building, जिसे पारी साहब ने डिसाइपल का नाम दिया है और हमने इस पे बात की है। पारी साहब हमें ये बताइएगा, अब इसको वाइंड अप करते हैं। खुदावंद ने चाहा तो 1-1.5 हफ्ते में हमारे पास रिजल्ट आएगा और हम पूरे उम्मीद है कि खुदावंद इस सारे इलेक्टिव प्रोसेस को जो है वो कामयाब करे। तो इस वक्त आपके मुकाबले पर एक और कैंडिडेट है, एक और पारी साहब है कराची के, और मेरा ख्याल है कि बाकी 2 तो जो हैं वो स्टेप डाउन हो चुके हैं और एक और पारी साहब मौजूद हैं। सो इसका मतलब है कि दोनों के दरमियान जो है वो इस वक्त वो होगा कि कौन कितना जो है वो वोट ले लेता है। और थोड़ा सा हमारे सुनने वाले नाज़रीन को बताइएगा कि जहां तक मेरी इंफॉर्मेशन है, प्लीज मुझे करेक्ट मी अगर मैं कहीं पर गलती करूं, तो आपको टोटल 14 इस वक्त वोट हैं डायसिस के एग्जेक्टिव के, जिसमें से मेरे ख्याल में 8 चाहिए होते हैं एक लोकल डायसिस से। 8 के बाद आप सिनड में पहुंचते हो और सिनड से तकरीबन जो है 8 की 8 डायसिस के बिशप्स और एक पादरी साहबान और एक लेमैन के साथ जो है वो तकरीबन 26 वोट चाहिए होते हैं इसके सारे प्रोसेस को मुकम्मल होने के लिए। और तकरीबन कोई 7 बार जो है वो बैलेट हो सकता है, 7 टाइम चांस मौजूद है अगर वो नहीं आता। इज इट करेक्ट? प्लीज बताइएगा जिन लोगों को नहीं पता चर्च स्ट्रक्चर का कि क्या यही सिस्टम है। और आपकी जो कहना चाहिए कि मुझे तो पूरी उम्मीद है, खुदावंद ने चाहा तो वी आर लुकिंग फॉरवर्ड। मैं प्रेडिक्शन नहीं कर रहा, ना मैं कोई प्रॉफेसी कर रहा हूं लेकिन आई एम क्वाइट होपफुल कि खुदावंद ने चाहा तो खुदावंद आपके वसीले
कराची की डायसिस को खुदावंद जो है वो एक नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाएगा आपकी लीडरशिप के अंदर. लेकिन इज दिस अ होल प्रोसेस जिसके जरिए से जो है कोई एक बिशप इलेक्ट होता है पाकिस्तान में या डायसिस के जो इलेक्टोरल जो सिस्टम है, इज दिस द सेम सिस्टम? ये बात तो आपकी दुरुस्त है पारियारिक के 7 बैलेट्स होते हैं. इफ नॉट डिसाइडेड इन द फर्स्ट बैलेट और सेकंड बैलेट और फोर्थ बैलेट 7 बैलेट्स तक होता है. अगर डिसाइड नहीं हो पाता, टाई अगर हो जाए तो भी मॉडरेटर के पास वोटिंग राइट होता है कि वो कास्टिंग वोट अपना कास्ट करके तो एक को कर दे. लेकिन अगर टाई भी नहीं होता और डिसाइड भी नहीं हो पाता तो फिर ये कुछ टाइम के लिए डिले हो जाता, पोस्टपोन हो जाता है. लेकिन नॉर्मली ऐसा नहीं होता. रही बात लोकल एग्जेक्टिव की, वो आपने बिल्कुल मुनासिब कहा, दुरुस्त कहा कि हमारे प्रेजेंटली हमारे पास 14 वोट्स हैं जो डायरेक्टली एग्जेक्टिव कराची के मेंबर्स हैं. उनमें से 7 होंगे तो टाई हो जाएगा. लेकिन इट इज़ कंपल्सरी, इट इज़ ज़रूरी है कि 8 वोट एक कैंडिडेट पास मस्ट हों. सिंपल मेजॉरिटी चाहिए. इसी तरह से जो सिनोड एग्जेक्टिव है उस पर भी सिंपल मेजॉरिटी चाहिए होती है, क्योंकि हमारे पास 27 है और टुगेदर, तो उसमें से 14 का डिजिट जो है वो एक कैंडिडेट को विन करना होगा. तो अगर ऊपर से 14 मिल जाते हैं और नीचे से कोई शख्स 8 वोट्स लेने के काबिल हो जाता है तो ही विल स्टैंड सक्सेसफुल. और फिर इसके अंदर एक और चीज़ भी है कि कई दफ़ा आपके पास लोकल तो 10 आ गए हैं, लेकिन सिनोड एग्जेक्टिव से आपके पास 14 नहीं आए. तो फिर बैलेट उस वक्त तक चलता रहता है जब तक कोई एक कैंडिडेट सिंपल मेजॉरिटी दोनों एग्जेक्टिव से ना ले ले. जब तक दोनों एग्जेक्टिव से एक कैंडिडेट जो है वो सिंपल मेजॉरिटी 51% वोट नहीं लेता, उस वक्त तक ये बैलेटिंग जारी रहती है. और ये ज़रूरी है कि 51% वोट जो है वो दोनों एग्जेक्टिव से हासिल करने चाहिए. ओके, वंडरफुल, दैट्स वेरी क्लियर आंसर के जो है दिस इज द होल प्रोसेस. पर साहब ये बताइएगा कि जो इलेक्शन है या जो बेल डालेंगे वो कराची में होंगे सारे, क्योंकि इन दिनों कोविड है और पेंडेमिक है और बड़े बड़े सूरत हाल ऐसी है. पाकिस्तान तो खैर मुझे लगता है ओपन हो रहा है, हम लोग अभी तक फंसे हुए हैं अमेरिका में. लेकिन आपका क्या ख्याल है कि सब लोग कराची आएंगे या ये बैलेट जो है ये ऑनलाइन होगा, यहाँ आप लोग होस्ट करेंगे सारे सेनेट को? नहीं सर, इट इज़ कॉन्स्टिट्यूशनल कि इट विल बी सीक्रेट बैलेट और सब लोग मौजूद होंगे. ये हमारे यहाँ इतने अभी एडवांसमेंट नहीं आई कि हम ऑनलाइन करें, और इतना लेवल ऑफ ट्रस्ट भी हमारे अभी डेवलप नहीं हुआ. तो इसलिए खुदा के फजल से सब लोग यहीं आएंगे. पीपल वर रेडी टू कम, पीपल वर मेकिंग बुकिंग्स, और जहाँ जो इंतज़ामिया है वो भी उनकी रिहाइश के लिए यहाँ बुकिंग्स करवा रहे थे. लेकिन इन द मीन टाइम ये थोड़ा सा हो गया पीछे प्रॉब्लम, जिसकी वजह से वो सब कुछ स्टक हो गया. अदरवाइज एवरीबॉडी इज सपोज टू कम टू कराची. वंडरफुल, ग्रेट. और ये वैसे भी ये वैसे भी एक कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट है कि जो इलेक्शंस हैं वो जिस डायसिस के भी हों उसी ज्यूरिसडिक्शन में वो होंगे. ओके, जैसे कराची का है तो वो कोयटा में भी हो सकता है, कराची के किसी भी चर्च में हो सकता है, ओके जी, कराची वंडरफुल. डायसिस के. मेरी इतला के मुताबिक इस साल ये 74 गार्डन के सर है और खुदावन ने चाहा तो 74 गार्डन विल अनाउंस अ न्यू बिशप जस्ट लाइक अ वेटिकन. जब पोप चुना जाता है तो धुआं निकलता है चिमनी में से. तो मुझे नहीं पता Yes, आप लोग yes. धुआं निकालेंगे या क्या करेंगे, बट वट एवर. सो खुदावन पर ने चाहा पर धुआं वाइट होना चाहिए, ब्लैक नहीं सही होता. बिल्कुल वाइट होना चाहिए. पर सब एक चीज और जो बड़ा एक अजीब सा ना अजीब सी सूरत हाल है, पता नहीं शायद हमारा कल्चर ऐसा है. प्लीज इस मिथ को भी बस्ट कीजिएगा और इस मिथ को भी जरा लोगों के जहनों से हटाइएगा जो लोगों के जहनों में अबहाम है या वहम है कि जिस तरह पाकिस्तान के जनरल इलेक्शन जो है वो पैसे दे के खरीदे जाते हैं, वोट खरीदे जाते हैं, वोटर्स उठाए जाते हैं और उनको रातों रात मुंतकिल किया जाता है. क्या जैसे आपने जिक्र किया कि हम लोग हर कॉन्टेक्स्ट में रहकर काम करते हैं, तो पाकिस्तान का कॉन्टेक्स्ट तो हमारे सामने जनरल इलेक्शन का यही है. तो आपका क्या ख्याल है, क्या चर्च इन्फ्लुएंस्ड बाय द सेम इलेक्शन कल्चर जिसमें लोगों को खरीदा बेचा, या कोई यहाँ पर भी कोई घोड़े वोड़े बिकते होते हैं या क्या होता है? इस तरह लोगों का अगर जहन साफ कीजिएगा कि क्या वाकई ऐसा होता है या नहीं होता, अगर होता है तो क्यों होता है, अगर नहीं होता तो क्यों नहीं होना चाहिए? पर साहब मुझे लगता है कि जिस कल्चर की आप बात कर रहे हैं, everybody knows this kind of situation in Pakistan regarding the bishops elections. और मैं भी इससे डिनाई नहीं करता क्योंकि ये होता रहा है और
خدا نہ کرے کہ ہوتا رہے، میں یہ نہیں کہتا کہ ہوتا رہے گا، خدا نہ کرے کہ ایسا ہوتا رہے، لوگوں میں یہ اویئرنیس آ جانی چاہیے. ایکچولی یہ ایکٹیویٹی شروع ہوتی ہے کینڈیڈیٹ کی زندگی سے اور کینڈیڈیٹ کے مائنڈ سیٹ سے. اگر کینڈیڈیٹ نہ چاہے کہ ایسی ایکٹیویٹی ایکسرسائز کی جائے تو کوئی ایسی ایکٹیویٹی ایکسرسائز نہیں کرے گا. اینڈ دیٹ ڈیپینڈس آن دا پرسپیکٹو آف کالنگ اینڈ پرسپیکٹو آف منسٹری ان دا مائنڈ آف اے کینڈیڈیٹ. میں ایز کینڈیڈیٹ فیل کرتا ہوں کہ خدا کے حضور سے برکتوں کے لیے آپ لڑ سکتے ہو، نعمتوں کے لیے بھی آپ خدا سے لڑ سکتے ہو، لیکن خدمات خداوند اپنی مرضی سے عنایت کرتا ہے. تو بشپ کا جو آفس ہے دیٹ از ناٹ اے بلیسنگ. blessings come along with this ministry. بشپ جو آفس ہے that is basically a ministry, a responsibility. میں اکثر یہ بات کہتا ہوں کہ بلیسنگ جو ہے وہ منسٹری نہیں ہوتی، پر منسٹری کے ساتھ ہی بلیسنگس آتی ہیں اگر آپ فیتھفلی کرتے ہیں. تو اگر آپ کسی غلط ہتھ کنڈے میں چلے گئے اور پیسے اکٹھے کرنے شروع کر دیں تو دیٹ از ناٹ کنسیڈرڈ ایز بلیسنگ، اس کو کچھ اور نام دینا چاہیے. تو اگر تو کینڈیڈیٹ کے بارے ذہن میں یہ بات بالکل کلیئر ہو، جیسے آئی ایم ویری کلیئر آن دیٹ. میرے جو سپورٹرز ہیں، میرے جو دوست ہیں، میرے بھائی جو ہیں جو میرے ساتھ ہیلپنگ ہینڈ ہیں اس میں سارے جو اس ذمہ داری کو نبھا رہے ہیں یا کر رہے ہیں، ان کے ساتھ یہ میرا بڑا کلیئر تھاٹ ہے کہ آئی ول ناٹ پے اینی منی ٹو کاسٹ اے ووٹ. یہ تو پھر خدا کی مرضی کو جاننے کی بات نہیں ہے، خدا کی مرضی کو بائی پاس کر کے اپنی مرضی کو امپوز کرنے کی بات ہے. میں کہتا ہوں کہ جو واجبی اخراجات ہے، جیسے میں کسی دوست کو کہتا کہ آپ آنا اور پھر اس کو انٹرٹین کرنا میری ذمہ داری ہے نا، وہ رشوت کے زمرے میں نہیں جاتی. لیکن اگر میں کسی ووٹر سے کہتا ہوں یار ایک ووٹ کی کمی ہے، آپ کو میں 5 یا 10 لاکھ روپے دیتا ہوں، آپ کائنڈلی ایک ووٹ ڈال دیں، تو ہو سکتا ہے اسی ایک ووٹ سے خدا کی مرضی ظاہر ہونے میں آپ رکاوٹ بن جائیں. اگر ایک ووٹ نہیں مل رہا تو ممکن ہے خدا کی مرضی نہیں ہے. ضروری تو نہیں کہ اگر کوئی 7 ووٹ ہیں تو 8واں ووٹ جو ہے وہ خدا کی مرضی کے مطابق کیوں نہیں آ رہا، تو آپ پھر خدا کی مرضی کو بائی پاس کر کے اپنے طریقے سے کرنا چاہتے ہیں. یو کین فائٹ ود گاڈ ایز جیکب فاٹ فار بلیسنگس، بٹ نو بڈی از سپوزڈ ٹو fight with God for the responsibilities and ministries. Everybody have a right to offer himself or herself for a ministry to God, but nobody can fight for the ministries because خدا کلام میں بڑا صاف لکھا ہے کہ وہ ہر ایک کو اس کی لیاقت کے اندازے کے مطابق اپنی مرضی سے دیتا ہے. آفر کرنا میرا حق ہے، میں نے اپنے آپ کو اس بڑی خدمت کے لیے آفر کیا ہے. Now I am waiting for the will of God that will be revealed on the day of elections, and I will be abide by whatever the results will be, and I will take that result as the will of God. Wonderful. So thank you سینئر بشپ کے ساتھ کسی سینئر بشپ کے ساتھ بات ہو رہی تھی پچھلے دنوں، تو مجھے کہتے ہیں بھائی صاحب آپ کو میں نے پہلے تو کبھی نہیں سنا کہ کبھی کہیں کینڈیڈیٹ آپ بنے ہیں، تو یہ فرسٹ ٹائم آپ آ رہے ہو. تو میں نے کہا کہ سر وہ میرا آئیڈیا بھی یہی ہے کہ once I have a right, but second time I don't have a right. اس دفعہ خداوند کی مرضی ظاہر ہو جاتی ہے تو I will take. If نہیں تو I will consider کہ God doesn't want me to on this seat. ونڈرفل. سو جی سننے والے یہ جان لیں جی، پارے صاحب گو ہی ایڈمٹڈ کہ یہ پریکٹس رہی ہے، یہ ایگزامپل رہی ہے چرچ کی ہسٹری میں جہاں پر لوگ یا کینڈیڈیٹ جو ہے انہوں نے بے دریغ پیسوں کا استعمال کیا ہوگا، لیکن پادری فریڈرک جان از ویری کلیئر اور ان کا ویژن اور ان کا پرسپیکٹو بڑا واضح ہے کہ ہی از ناٹ گوئنگ ٹو ایکسرسائز دس کائنڈ آف اینی کائنڈ آف illegit اور unethical activity just to become a candidate. سو میرا یہ خیال ہے کہ جتنے لوگ اس شک و شبے کا شکار ہیں یا جو لوگ یہ بات سمجھتے ہیں کہ جناب چرچ میں جو ہے وہ پیسہ چل رہا ہے اور بشپ خریدے جاتے ہیں اور ووٹ خریدے جاتے ہیں اور بڑا پیسہ پھینکا جاتا ہے، کووڈ-19 کے دنوں میں پروفیسر پادری تک بیچارہ بڑا ماتڑ ہوندا اور کوئی نہ پیسہ کتھوں آنا ہے. تو پلیز خدا آپ کا رحم کریں جتنے سننے سوچنے والے بھی ہیں. سو ٹرائی ٹو تھنک اباؤٹ اٹ اور اس بارے میں دعا کریں. کلام میں لکھا ہے کہ سرفرازی نہ تو مشرق سے آتی ہے نہ مغرب سے آتی ہے.
یہ خدا بخشتا ہے. دولت, عزت اور شہرت بائبل مقدس میں وعدہ ہے خدا کے خوف اور فروتنی کا اجر ہے. This is the reward. This is not something you earn it or something you buy it. This is God's grace. پاری صاحب, آخری سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ آپ خدا کرے جب آپ سیٹ پر آتے ہیں یا آپ کا جو رویا ہے بشپ کے لیے جو آپ سمجھتے ہیں کہ خدا نے آپ کو اس کام کے لیے تیار کیا اور بلایا ہے, and now this is the time which God is going to reveal his, unfold his plan for your life and for the diocese. آپ کے پاس فرسٹ 3 ٹاپ کیا چیزیں ہیں جو آپ بشپ بننے کے بعد سمجھتے ہیں کہ یار یہ 3 ایریاز ایسے ہیں جن کو چرچ کی وٹنس اور چرچ کے مشن کے لیے جو ہے وہ مجھے اس پہ فوکس کرنا ہے یا مجھے اس پہ کام کرنا ہے. What do you think? اور اسی سے ریلیٹڈ 2 سوال کو میں 2 حصوں میں تقسیم کروں گا تاکہ آپ کو جواب دینے میں آسانی ہو. پہلا پارٹ یہ ہے, آپ نے اپنی 20-25 سالہ خدمت جو کراچی میں کی ہے ایز اے منسٹر اینڈ ایز اے ٹیچر, آپ نے کون کون سے گیپ دیکھے ہیں جو چرچ کی وٹنس میں ہیں اور جو نہیں ہونے چاہیے تھے, اور آپ ان گیپس کو کیسے جو ہے وہ فل کریں گے اور ان کو کیسے ٹیکل کریں گے. So this is the question. لوگ جاننا چاہتے ہیں پادری فریڈرک جان کا ویژن اور فیوچر جو ہے ایز اے بشپ ہوتے ہوئے, how he see the diocese in his leadership, under his leadership. پاری سرور صاحب, بات یہ ہے کہ سوری پاری ایرک صاحب وہ مکس ہو جاتا ہے آج کل, کو تھوڑا سا وہ نام بھی ہمارے کانوں میں بہت زیادہ ان دنوں میں آیا ہے. سو پاری ایرک صاحب, بات یہ ہے کہ آئی بلیو کہ گاڈ از گاڈ آف ہسٹری اینڈ گاڈ آلویز ورکس in the life of people who are suffering in context. کوئی بھی پلاننگ, کوئی بھی ویژن کانٹیکسٹ سے باہر نہیں ہوتی. میں بھی اگر آپ لاہور ڈائسس کی بات کریں گے تو وہاں کانٹیکسٹ فرق ہے, آپ رائیونڈ کی بات کریں گے وہاں کانٹیکسٹ فرق ہے. خدا جو ہے وہ کانٹیکسٹ میں ہی کام کرتا ہے, اور اگر کوئی یہ شخص کہتا ہے کہ میری یہ ویژن ہے اور جس کانٹیکسٹ میں وہ اپنے ویژن کو امپلیمنٹ کرنا چاہتا ہے وہ کانٹیکسٹ اس ویژن کے لیے کمپیٹیبل نہیں ہے, تو پھر وہ ویژن بھی کمپیٹیبل نہیں. تو اس لیے یہ بات میں اس لیے کر رہا ہوں کہ کراچی ڈائسس کو فوکس کر رہے ہیں ہم, سنس آئی ایم اے کینڈیڈیٹ فار دا ڈائسس آف کراچی. کراچی ڈائسس کے اندر بہت سارے گیپس ہیں اور ان کو فل کرنے کے لیے ٹائم ریکوائرڈ ہے. اور دوسری چیز جو بہت امپورٹنٹ ہے, ویری افیکٹو ٹیم. اگر کوئی یہ بات کہے گا کہ اگر پادری فریڈرک بشپ بن گیا تو راتوں رات الٹ پلٹ کر دے گا, ایسا پاسبل نہیں. پہلا وقت چیز جو ان گیپس کو فل کرنے کے لیے مجھے چاہیے ہوگی, دیٹ ول بی اے ٹائم اور ایمپل آف ٹائم. یہ ٹیم پر ڈپینڈ کرے گا. جیسے میں کہہ رہا ہوں, آئی وڈ لائک ٹو ہیو اے ویری کمپیٹیبل educated, experienced team, and I am working on that because every candidate have a hope that he will be. So I am in that mind. So I am preparing myself in that way. So I believe that I will have a very compatible, educated, experienced team with me. Okay, bishop is not all sufficient. Bishop کو ایک اچھی ٹیم چاہیے ہوتی ہے, اور اگر کوئی بشپ اچھی ٹیم فارم کرنے میں ناکام ہو جائے تو وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا. تو جو میرا پہلا فوکس ہوا, گیپس کا میں ذکر بعد میں کرتا ہوں, پہلے میں اس کی لائن سیٹ کر لوں کہ وہ گیپس فل کیسے ہوں گے. تیسری بات جو ہے, دیٹ از پلاننگ, اینڈ دیٹ پلاننگ مین دا ٹارگیٹس. اور مجھے یاد ہے کہ ہیگا انسٹیٹیوٹ پر آپ بھی گئے ہیں, میں بھی گیا ہوں, وہاں پر اسمارٹ گول سیٹ کرنے کا بڑا اس پر ہوتا ہے. تو اسمارٹ گول جب سیٹ کیا جاتا ہے تو اس میں ایک گول, اس میں فیز آتا ہے ٹینجیبل, گراؤنڈڈ ٹارگیٹس, جو کہ آپ کی ریئلٹیز پر بیس کرتے ہیں. تو آئی ووڈ لائک ٹو پلان اے اسمارٹ پلاننگ, جوائننگ ود مائی ٹیم. یہ درست ہے کہ بشپ از دا لیڈر, بٹ نو لیڈر از اے لیڈر ود آؤٹ دا ٹیم. اکیلا سے کوئی لیڈر نہیں ہوتا. اسی طرح سے بشپ کوئی بشپ نہیں ہوتا جب تک اس کے پاس اچھی ٹیم نہیں ہوتی. اور
میں سوچتا ہوں کہ یہ بہت بڑا کام ہے اچھی ٹیم فارم کرنے کا، اور ہم کوئی 2 مہینے سے اس کام پر لگے ہوئے ہیں، اور ہم نے کچھ نام لسٹ ڈاؤن کر دیے ہیں جو کہ ہماری ٹیم کا حصہ بنیں گے. ضروری نہیں کہ وہ ایگزیکٹو کا حصہ بنے، مے بی کہ وہ تھنک ٹینک کا حصہ بنے، کیونکہ ہم اس سسٹم کو تھوڑا سا آگے بتاتا ہوں میں کہ کیسے ہم اس کو لے کر چلیں گے. تو ایک بہتر پلاننگ چاہیے، ایک بہتر ٹیم ہوگی تو ایک بہتر پلاننگ ہوگی. اور پلاننگ جو ہے وہ وہی لوگ کر سکتے ہیں جو گراؤنڈ ریالٹی سے واقف ہیں، کیونکہ جو کانٹیکٹ سے واقف نہیں ہے وہ کانٹیکچولی بہتر پلاننگ نہیں کر سکتا، وہ کہیں ہوا میں پلاننگ کر دے گا. میں ایک دفعہ کسی کنسلٹیشن میں تھا جو کہ لیڈرشپ پر تھی. تو وہاں پر آئی واز سپوز ٹو ٹیک اے سیشن اینڈ آئی سیڈ واٹ از لیڈرشپ. تو میں نے کہا کہ لیڈرشپ از ناٹ اے لیڈر، لیڈرشپ از دا بہیویئر آف اے لیڈر، دا وے ہی لیڈس ہز پیپل. تو ہمارے ہاں لیڈرز کی کمی نہیں ہے، لیڈرشپ کی کمی ہے. وہ میتھڈ، وہ بہیویئر، وہ سٹائل جو لیڈر کا ہونا چاہیے. اور لیڈرز شوڈ لیڈ جوائننگ ود دا ٹیم. اور میں سوچتا ہوں کہ ایک تو ٹیم فارم کرنے کی سخت ضرورت ہے، اور اس میں پھر ایک اچھی پلاننگ مسٹ بی بیسڈ آن یور لوکل سچویشن، لوکل پرابلمس. اور اس کے لیے پھر میں جو ابھی پریزنٹلی سوچتا ہوں کہ یہاں پر جو پرابلمس میں ایز کینڈیڈیٹ فیل کرتا ہوں، آئی ایم ناٹ بلیمنگ مائی پریویس مشن اینڈ آئی ایم ناٹ انڈرمائننگ ہز منسٹری. ہی ہیز بین ڈوئنگ as he wished and as he visioned. It was his vision. Now I am talking about my vision. اور کوئی لیڈر بھی اپنے جو بھی لیڈر ہوتا ہے وہ اپنے طریقے سے چلتا ہے اور وہ اس میں کمفرٹیبل فیل کرتا ہے. اور میرے ایکس بشپ جو تھے، بشپ صادق ڈینیل صاحب، وہ اپنی پلاننگ میں اپنے سٹائل میں بڑے کمفرٹیبل تھے. وہ الگ بات ہے کہ اس کا جو آؤٹ پٹ تھا وہ کتنا افیکٹو رہا کتنا نہیں رہا، بٹ ہی واز ویری افیکٹو کمفرٹیبل ان دیٹ. بٹ if I think I should go on that way, I am not comfortable in that. I will apply my own style of leadership, and that is charismatic and democratic. کیونکہ آج کل جو ڈکٹیٹرشپ کا کانسیپٹ ہے وہ اتنا مروج نہیں ہے، اور نہ ہی لوگ اتنا اس کو قبول کرتے ہیں، کیونکہ ایوری باڈی ہیو اے مائنڈ، ایوری باڈی ہیو اے ریزن، ایوری باڈی ہیو اے نالج. So how can you say that you are superior in your thoughts? You should take others' thoughts, whatever the plan you are doing. So people are so talented, so powerful, so experienced in this world. We are blessed کہ ہمارے ارد گرد اتنے اچھے لوگ ہیں جو بڑے ایکسپیرینس اور بڑے وہ ایجوکیٹڈ ہیں. تو ہمیں ان کی رائے کو ان پٹ کرنے کی سخت ضرورت ہے اگر ہم کلیسیا کے لیے کچھ بہتر کرنا چاہتے ہیں. تو اس کے لیے میں اپنے طور پر یہ سوچتا ہوں کہ جو ہمارے کانٹیکس میں پرابلمس رہی ہیں وہ محرومیاں 2-3 لیولز پر ہیں. ایک تو ڈیولپمنٹ کا جو پہلو رہا ہے، جو کہ پرائم ہر لیڈر سے جو اس کی عوام ہے، اس کے لوگ جو ہیں وہ توقع کرتے ہیں کہ واٹ از یور پلان فار ڈیولپمنٹ آف دا ڈائسس. فار دیٹ ڈائسس کیا ہے؟ دیٹ از کمیونٹی، یور انسٹیٹیوشنس. اس کے لیے میں سوچتا ہوں کہ کوئی بھی ادارہ ڈیولپ نہیں ہو سکتا، کوئی بھی کمیونٹی ڈیولپ نہیں ہو سکتی جب تک اس میں ٹرانسپیرنسی قائم نہ کی جائے، جب تک اس میں آنےسٹی کے پہلو کو اجاگر نہ کیا جائے. میں یہ کلیم کرتا ہوں کہ if you will establish your honesty and transparency, the development will happen automatically. اور آنےسٹی کا میں جب لفظ بول رہا ہوں تو اس میں میں لیکیجز کا ذکر کرتا ہوں. جب آپ اتھارٹی لیکیجز کرتے ہیں، جب آپ ریسورسز کو لیک کرتے ہیں، تو آپ کے پاس ریسورسز ڈمپ نہیں ہوتے. پھر ڈیولپمنٹ کا آپ کیسے سوچ سکتے ہیں جب تک آپ کے پاس ریسورسز نہیں ہیں؟ تو ریسورسز کا ہونا بڑا ضروری ہے فار دا سیک آف ڈیولپمنٹ. تو اس کے لیے سب سے پہلا کام جو ڈیولپمنٹ کے لیے کرنا ہوگا، دیٹ از ٹو سیٹ اے ٹرانسپیرنسی اینڈ آنےسٹی، مے بی بائی دا وے آف اسٹاپنگ دا لیکیجز in the churches, in the institutions. The second way of development is basically delegating the responsibilities, authority. It is very important. If you are setting a team to develop your community and your institution, you will have to delegate the responsibilities and authority to them as well.
otherwise they will not be confident in planning. So how will you expect a good output? So you will have to delegate your responsibilities to others. اور مجھے یاد پڑتا ہے جب موسیٰ نے کو خدا نے قیادت دی تو موسیٰ ون مین شو چل رہا تھا. اس کے سسر یترو نے کہا پتر تو مر جائے گا, delegate the responsibilities, engage other people in your ministry. So it is very important to delegate the responsibilities with a great confidence and trust. اور جب تک آپ ٹرسٹ اور کانفیڈنس سے ڈیلیگیٹ نہیں کریں گے تو اس ڈیلیگیشن آف ریسپانسبلٹی سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. لیٹ دم پلان اینڈ جسٹ ہیو این آئی آن دیٹ پلاننگ. کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ جو تیموتھیوس خط میں پالوس اور رسول نے لفظ استعمال کیا ہے ایپسکوپوس, دیٹ مینس اوورسیئر, not a dictator. He is to oversee all the projects, all the planning, whatever is being done in the diocese. ہر چیز پر اس نے نظر رکھنی ہے, لیکن لوگوں کو کام کرنے دیں. جہاں کہیں آپ کو لگتا ہے کہ یہ غلط ہو رہا ہے وہاں انٹروین کریں اور کہیں بیٹا اس طرح سے نہیں, اس طرح سے کر لو تو بہتر ہو جائے گا. اتنا کام تو اوورسیئر کرتا ہے, لیکن بلا وجہ انٹرپٹ کرنے سے آپ کے لوگوں کا کانفیڈنس لیول ڈاؤن ہوگا اور وہ پلاننگ بہتر نہیں کریں گے. تو ڈیلیگیشن آف ریسپانسبلٹی از ویری ویری امپورٹنٹ اینڈ دیز آر دا گیپس آئی فیل. اگر ہم ڈیولپمنٹ کرنا چاہتے ہیں, یہ ڈیولپمنٹ چاہے فزیکل ہو, چاہے اسپرچل ہو, چاہے ریلیجیس ہو, ایوری ویئر دیز اسٹیپس ول بی effective. Wonderful. So delegation of responsibility, اور صاحب transparency, honesty. بڑے خوبصورت انداز میں آپ نے اپنا جو روڈ میپ ہے being a head of the church, جو خدا کرے اگر آپ بنتے ہیں, اور ہماری دعا ہے وی آر ہوپ فل خداوند آپ کو یہ ضرور دے گا. سو آئی ایم گوئنگ ٹو کنسائسنگ, میں اس کو تھوڑا سا سمرائز کرنے لگا ہوں. پارس صاحب نے جو ٹرمز یوز کی ہیں, سو پارس صاحب نے کہا کہ انہوں نے ہگائی کا ہے ریفرنس دیا. مجھے بھی موقع ملا ماوی آئیلینڈ میں, اور ابھی ریسنٹلی دلچسپ بات ہے کہ ان کی 365 ڈیز کی ڈیووشنل بک آ رہی ہے. اینڈ اور دلچسپ بات ہے کہ میں نے جو آیت پک کی, وہ ڈیووشن جو پبلش ہونے والا ہے گائی کا, اس میں میرا کنٹریبیوشن ہے فرام پاکستان, اور اس میں میں نے وہی آیت کوڈ کی لی ہے جس کو میں نے لفظ وٹنس کو, مارٹیریا کو میں نے انفولڈ کیا ہے کہ چرچ کی جو وٹنس ہے اعمال پہلے باب کی 8ویں آیت میں, تو ہگائی میں جو سکھایا جاتا ہے. تو پارس صاحب نے جو کہا ہے جو ہمارے سننے والے ہیں, میں اس کو 3 اور 4 کی ورڈز کے اندر میں اس کو سمرائز کرنے کی کوشش کرنے لگا ہوں. پارس صاحب پلیز کریکٹ می اگر میں کہیں پر غلطی کروں. نمبر 1, جیسے ٹینجیبل جو پلان کرتے ہیں, اسمارٹ گول جب ہوتے ہیں, تو دیٹس ٹینجیبل میں جسے چھوا جا سکے, پتہ چلے کہ یہ ہو رہا ہے, دس فینومینا از ہیپننگ, اور اسے چھوا جا سکتا ہے. ٹینجیبل ہے, لیکن یہ ٹینجیبل جو ہونا ہے دس از ناٹ پاسبل وداؤٹ اے ٹیم. سو پارس صاحب اس کو سیکنڈ ٹی ہے, پہلا ٹی ہے جی ٹینجیبل, دوسرا ٹی ہے پارس صاحب نے بولا ہے جی کہ I'm working and he's shortlisted his team, those who are going to assist him, those who are going to accomplish all these goals. And number 3 جو بڑی important چیز ہے انہوں نے بات کیا وہ ہے transparency, third T, and that is transparency. So ان 3 T کو یاد رکھے گا, اور ان 3 T کے وسیلے سے پارس صاحب نے جو گیپ دیکھا ہے اور جو ماڈل وہ پریکٹس کرنا چاہتے ہیں, that is not based on the previous dictator model, بلکہ he want to follow the 2D now, triple D and 2D model یاد رکھے گا جی. ٹریپل ٹی کیا ہے؟ نمبر 1 tangible, team and transparency, and then یہ لیڈ کرے گی فار دا ٹرانسفارمیشن آف دا ڈائسس اینڈ دا چرچ. یہ 4T کو ریچ کرے گی, لیکن ناٹ ود دا ڈکٹیٹر ماڈل جو کہ ہمارے پاکستان ہمارے کلچر کا بھی حصہ ہے, چاہے سیاسی پارٹیاں ہوں یا بشپ ہو یا کوئی بھی ہو, دے آر آلویز ون مین شو رننگ اوور دیئر. لیکن پارس صاحب اس کلچر کو چینج کرنا چاہتے ہیں, اور چرچ نیڈ اے چینج. So that's why ہم یہ نہیں کہتے کہ پارس صاحب چینج کرنا چاہتے ہیں, بلکہ میرے نزدیک چرچ نیڈ اے چینج اینڈ دس از دا آنسر. اور اتنے کلیئر ویژن کے ساتھ آپ کو, مجھے نہیں پتا پہلے بشپ صاحبان کیسے, ان کا کیا کرائٹیریا ہوتا ہوگا, لیکن وی ہیو اے پریولیج ناؤ کہ پارس صاحب اپنا جو گول ہے, اپنا جو ان کا روڈ میپ ہے, ہی از شیئرنگ. اور جو 2 چیزیں انہوں نے اس ایک ڈکٹیٹر والے ڈی کو اریز کر کے وہ کہہ رہے ہیں کہ آئی ڈو 2D. تب ڈبل ڈی وہ کیا ہے؟ ڈبل ڈی ہے ڈیولپمنٹ. اور ڈیولپمنٹ کیسے ہے؟ ٹو جو ہولز ہیں ہائرارکی کے اندر, ان ہولز کو فل کیا جائے. جو لیکیج ہو رہی ہے, جنہوں نے اس کا نام لیا ہے, اس لیکیج کو روکا جائے. اینڈ دین, اور یہ لیکیج کیسے رکے گی؟ ود دا ڈیولپمنٹ اینڈ ود دا ڈیلیگیشن, تاکہ ڈیلیگیٹ کیے جائیں اتھارٹیز اور رول جو ہیں, اور لوگوں کو اسسٹ کیا جائے. پارس صاحب خداوند آپ کو بہت برکت دے, اور ہماری دعائیں اور ہماری ویل وشز آپ کے ساتھ ہیں کہ خداوند آپ کے وسیلے سے ایک چینج لے کر آئے, اور وہ چینج نہ ہو جو پاکستان PTI کی صورت میں بھگت رہا ہے, بلکہ ایک ایسا چینج جو کہ واقعی یسوع مسیح اور جو زندگی
خداوند بدلتا ہے, خدا ٹرانسفارم کرتا ہے, اور خدا جو ہے وہ لوگوں کے اندر ایک نیا کام کرتا ہے. بائبل القدس میں وعدہ ہے جی, خدا فرماتا ہے یسایہ نبی کے وسیلے پچھلی باتوں کو بھول جاؤ, دیکھو میں ایک نیا کام کروں گا. اور یہ وہ نیا کام ہے جو کراچی ڈائسس میں ہونے جا رہا ہے. And we are all waiting and praying earnestly that whoever is coming and taking the responsibility, he would be a chosen one to bring a change. What church is crying and what church is moaning and church is asking God to bring a change. Parisab, final thought and then we will wind up. Final thought میں دینا چاہتا ہوں کہ the word has seen my post on Facebook. And I have presented myself in that verse that is written on my post, and I want to read out that. As everybody have read that already, but I again want to read that post verse I quoted, and I have presented myself in that verse, and that is taken from 1 Corinthians chapter 4 and verse 1 and 2, and I want to read out on record. Let a man so consider us, and is us में I am including myself. पौलुस रसूल ने उस वक्त अस तमाम रसूलों को शामिल करके कहा था, लेकिन अगर मैं इसको थोड़ा सा रिफ्रेश कर दूं तो let a man so consider me as servants of Christ and steward of the mysteries of God. Moreover, it is required in steward that one be found faithful. This is what I am presenting myself, as a servant of Christ and the steward of the mysteries of God, and then in the behavior and spirit of faithfulness. Wonderful ji. Having a launching pad from this verse, ہمارے یہاں سدرن کیلیفورنیا میں ایک بڑا مشہور برانڈ ہے جی برگر کا, جسے ان اینڈ آؤٹ برگر کہتے ہیں. بڑے بڑے دور سے لوگ ان اینڈ آؤٹ برگر کھانے کے لیے آتے ہیں. پارس صاحب جب بشپ بننے کے بعد آئیں گے کیلیفورنیا تو میں آپ کو لے کر جاؤں گا ان اینڈ آؤٹ برگر کھلانے کے لیے, تاکہ آپ کو یاد رہے کہ میں نے آپ سے پرومس کیا تھا. تو ان اینڈ آؤٹ جو برگر ہے جی وہ ان ہوتے ہیں اور آپ آؤٹ ہوتے ہیں. سو ایکچولی ایجوکیشن اور جو لیڈرشپ کا چینج ہے, دس از آلسو ان اینڈ آؤٹ. You have to bring in something to get out something. Lekin it's a process of learn and relearn and unlearn. So you have to unlearn first what you have already learned, whether it's a system or a structure or whatever the hierarchical model, but then you have to relearn, and then you have to bring it in for bring a transformation. So jitne tamam sunne wale hain, aap se guzarish hai aap Paris sahab ko, unke gharane ko, unki team ko, sare electoral process ko, diocese ko, synod ko, church of Pakistan ko apni duaon mein yaad rakhein. اور خدا سے ہم یہ امید رکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں خدا سارے ہرڈلز کو, خداوند سارے کے سارے جتنے بھی اسپرٹس اور جتنے بھی موکل اس سارے الیکشن کے خلاف کام کر رہے ہیں ان کو باندھ کے رکھے, اور خداوند ان کو ڈائسس سے دور رکھے, اور خداوند اپنے جلال کے لیے کراچی ڈائسس کو ایک مثالی, ایک ماڈل ڈائسس بنائے, کیونکہ آنے والے 5 سالوں میں جو الیکشن پورے COP میں آنے والے ہیں, this is a whole campaign and this election is a litmus test. I am observing and I'm analyzing. This election will set a stage for the next 5 election in the COP. Yes. So church leaders, میری آپ سے گزارش ہے, میں مشن کا طالب علم ہوں, میں کلام کو اور چرچ ہسٹری اور میرا سبجیکٹ ہے. On the basis of this all analysis, Karachi Diocese would be a litmus test of the authority, the solemnity and the integrity of the Church of Pakistan. So decide in the fear of God and decide prayerfully and consider where God's Spirit leads you all. May God bless you all. Thank you very much, Pari Sahab. اور thank you very much. آپ سے ملاقات یا آپ سے بات ہوگی, خداوند نے چاہا تو الیکشن کے بعد بھی. خداوند آپ سب کو برکت دے. Yes, thank you. Thank you very much. God bless you. God bless you.